बिस्तर पत्थरों का बिस्तर, पत्थरों का सरहाना। एक माँ है, उसके सरहाने बाईं तरफ एक कनीज है जिसका नाम उम्मे ऐमन है, और उसके सामने सीने के पास एक 6 साल का मासूम बच्चा जिसका चेहरा इतना खूबसूरत है। मन रआनी फकद रअल हक, जो खुदा का जलवा देखना चाहे उस बच्चे का चेहरा देखे। वो 6 साल का मासूम बच्चा अपनी माँ के सीने के पास बैठा है और उसकी माँ उसको देख करके रो रही है और कहती है, ए मेरे बेटे मोहम्मद, अब मेरी जिंदगी के आखिरी लम्हात है। मैं अबुआ के जंगल में हमेशा के लिए गुम हो जाऊंगी, लेकिन मैं जानती हूं कि मैंने इतने आला और अफजल तरीन बच्चे को जन्म दिया है कि मेरा नाम कभी दुनिया से खत्म नहीं होगा। लोग हमेशा मेरा नाम लेते रहेंगे, मुझे याद करते रहेंगे, पूरी दुनिया में मेरे इस बेटे के जरिए से मेरा नाम लिया जाएगा। हुजूर अलैहिस्सलाम को वो लम्हात याद आ रहे थे। 6 साल की उम्र में मेरी माँ मेरी पेशानी का नूर देख करके दुआ कर रही थी और आंखें बंद कर। हुजूर की अम्मी जान हजरत आमिना के ये लम्हात हुजूर को याद आ गए। हुजूर रोने लगे, आज मेरी अम्मी मुझे याद आ गई। हुजूर की अम्मी के आखिरी लम्हात क्या थे मैंने किसी तकरीर में कहा होगा, लेकिन आज कहता हूं, हुजूर की माँ पर के जबान पे जो आखिरी जुमला था वो नात का शेर था। आप कह रही थी, मेरे बेटे का चेहरा ऐसा है जिसके सदके अल्लाह बारान रहमत का नुज़ूल फरमाता। मेरा बेटा वो है जिसके डंके मशरिको मगरिब में गूंज जाएंगे। मैंने इतना अजीम बेटा जन्म दिया है। तो ये जुमले कह रही थी और आंखें बंद कर लिया। हुजूर अपनी माँ के सीने पे हाथ रख के कहते, अम्मी और बोलो ना। हुजूर 6 साल के बच्चे अपनी माँ से कहते, अम्मी और बोलो ना। एक मर्तबा का अम्मी और बोलो ना, तो उम्मे ऐमन ने रोक दिया। बेटे जो चुप हो जाते हैं मौत की आगोश में, फिर वो बोला नहीं करते। अल्लाह की इज्जत की कसम, अगर उम्मे ऐमन मना नहीं करती और हुजूर दूसरी बार कह देते अम्मी बोलो ना, हुजूर की माँ जरूर बोलती। लेकिन कुदरत को ये मंजूर था ताकि ये दास्तान उम्मत के सामने दोहराई जाएगी। अम्मी और बोलो ना, जो कह रही थी बोलो ना। कहती है जो दुनिया से चले जाते हैं बेटे वो बोला नहीं करते, चुप हो गए। हुजूर सैयद आलम, हुजूर को वो लम्हात याद आ गए। आका मस्जिद नबी में बैठ के रो रहे थे और कहते हैं, आज मुझे मेरी अम्मी हजरत आमिना की याद आ गई। सरकार अलैहिस्सलाम की बारगाह में हुजूर को रोता देखकर सहाबा भी रो पड़े। आका फरमाते, अब इशा का वक्त आने वाला है, काश मेरी माँ आमिना हयात होती और मैं तुम लोगों को इशा की नमाज पढ़ा रहा होता और मेरी माँ मुझे कहती, ऐ मेरे बेटे, ऐ मेरे बेटे, हाय हाय हाय, ऐ मेरे बेटे, कुरान जिसे तौहा कहे, कुरान जिसे यासीन कहे, कुरान जिसे मुज़म्मिल कहे, कुरान जिसे मुद्दस्सिर कहे, कुरान जिसे वन नज्म कहे, कुरान अल्लाहु अकबर जिसे काफ हा या ऐन स्वाद कहे, कुरान जिसे इन्ना आतैना कल कौसर कहे। और कौन कह रहा है कुरान में? वो अहकमुल हाकिमीन कह रहा है, जिसको खुदा ने जिसके 3000 नाम रखे, नाम 3000 नाम, 3000 नाम है जिस रसूल के। वो रसूल कहते हैं, काश मैं इशा की नमाज पढ़ा रहा होता और मेरी माँ मुझे कहती, ऐ मेरे बेटे। ये बेटे की लज्जत जरा लीजिए। हुजूर को याद आता है, कभी मेरी माँ मुझे बेटा कह के पुकारती। अल्लाह की इज्जत की कसम, पूरे हिंदुस्तान में सफर करते हैं, दुनिया में लोग जानते हैं तहदीस नेमत के लिए लोग अलकाबात से पुकारते हैं। कोई उम्दतुल खुतबा कहता है, कोई आले रसूल कहता है, शहजादा गौसुल वरा कहता है, कोई अदीब कहता है, कोई खतीब कहता है, कोई मुबल्लिग इस्लाम कहता है। खुदा जाने लोग क्या क्या कहकर मोहब्बतों का सबूत देते हैं। लेकिन अल्लाह की कसम खाकर आज कहता हूं, सारे अलकाबात सुनकर भी दिल को इत्मीनान नहीं होता और न मेरे दिल को खुशी होती है। लेकिन जब मैं लंबे सफर से वापस होकर अपने घर लौटता हूं, मेरी माँ मुझे
بیٹا کہتی ہے تو وہ سارے القابات مجھے ہیچ نظر آتے ہیں جو مجھے منبروں پہ دیے جاتے ہیں. اس لیے کہ جب یہ حدیث سامنے ہو نا، یہ حدیث سامنے ہو کہ میں لوگوں کو نماز پڑھا رہا ہوتا، عشاء کی نماز، امام الانبیاء کہتے میں نماز پڑھا رہا ہوتا، اور میری ماں کہتی بیٹا محمد ادھر آ. توجہ کریں، توجہ کریں. اگر کوئی حضور کو یہ کہہ دے وہ کافر ہو جائے، حضور کو کوئی یہ کہہ دے بیٹا محمد، وہ کافر ہو جائے، وہ کافر ہو جائے. اس لیے کہ حضور امت کے روحانی باپ ہیں. کوئی حضور کو بیٹا نہیں کہہ سکتا، کوئی حضور کو بیٹا نہیں کہہ سکتا. اس میں حضور علیہ السلام کی بے ادبی ہے اور حضور کی بے ادبی کفر ہے. لیکن آقا کہتے کاش میری ماں حیات ہوتی اور مجھے کہتی بیٹا محمد ذرا ادھر آنا. تو صحابہ حضور کو دیکھنے لگے، حضور آپ کیا کرتے؟ آقا فرماتے میں عشاء کی نماز چھوڑ دیتا اور لبیک یا امی کہہ کر میں اپنی امی کے پاس چلا جاتا. آج ہمیں اس چہرے کا احساس نہیں ہے، اس چہرے کا خیال نہیں ہے. لیکن یاد رکھنا جب یہ چہرہ گم ہوگا، قبر کی مٹی کے نیچے دفن ہوگا، اس وقت تم اس چہرے کو ترس جاؤ گے، ڈھونڈو گے. نہ یہ چہرہ تمہیں جنگلوں میں ملے گا، نہ بیابانوں میں ملے گا، نہ تمہیں کسی فنکشن ہال میں ملے گا، نہ کسی منبر پہ ملے گا، نہ کسی محراب میں ملے گا، نہ کعبے کی دیواروں کے سائے میں ملے گا. عرفات کے نظارے تو ہوں گے لیکن ماں کا چہرہ نہ ہوگا. مینا کی بہاریں تو ہوگی، ماں کا چہرہ نہ ہوگا. نکلتا ہوا چاند تو ہوگا، ماں کا چہرہ نہ ہوگا. افق پر سورج تو ہوگا، ماں کا چہرہ نہ ہوگا. قرآن کا مصحف تو ہوگا، ماں کا چہرہ نہ ہوگا. سب ہوں گے، ماں کا چہرہ نہ ہوگا. لیکن اس وقت تم ڈھونڈو گے اور تم اپنے آپ کو محروم تصور کرو گے. ماں کا چہرہ پوری کائنات کی دولت دے کر بھی تم حاصل کرنا چاہو گے تو تمہیں نہ مل سکے گا. اس وقت تم راتوں کو گڑ گڑا کے دعا کرو گے میرے اللہ اتنا تو احسان کر دے. وہ چہرہ ایک مرتبہ خواب میں دکھا دے. ماں باپ کے ساتھ بغاوت کرنے والوں شاید تمہیں وہ بھی نصیب نہ ہوگا. آج ماں باپ کا احساس نہیں، ماں باپ سے محبتوں کا ماحول نہیں ہے. آؤ اپنے ماں باپ کے ساتھ تجدید وفا کریں. آج کے نوجوان لڑکے 3-2 بجے تک انٹرنیٹ پر بیٹھ کر موبائل کھیلتے، گیم کھیلتے. پورے شہر میں وبا پھیل چکی ہے. لوگ جوا کھیل رہے ہیں موبائل پر، گیم کھیلنے موبائل پر، تاش کے پتے کھیلنے موبائل پر. نادام وہ 3 گھنٹہ وہاں بیٹھ کر کیوں تو ذلیل کام کر رہا ہے، کیوں تو حرام کام کر رہا ہے؟ اگر وقت ہے جا اٹھ اپنی ماں کے پیر دبا. خدا کی عزت کی قسم اگر تیری ماں کے دل سے دعا نکل گئی اللہ تجھے ولی بنا دے، تجھے قطب بنا دے، تجھے ابدال بنا دے. تمہیں پتا ہے ماں کی دعا انسان کو ولی بنا دیتی ہے. یہ خواجہ باقی باللہ، یہ باقی باللہ کون ہے؟ خواجہ باقی باللہ سلسلے نقشبندیہ کے بزرگوں میں سے ایک پائے کے بزرگ ہیں. حضرت مجدد الفسانی شیخ احمد سرہندی کے پیر ہیں. ابتدا میں عبادت کی طرف زیادہ توجہ اور لگاؤ نہ تھا. باقی باللہ توجہ نہیں تھی زیادہ، لیکن سوچتے تھے کہ عمل کم کروں اور ولی بن جاؤں. تڑپ تھی ولی بن جاؤں ولی، لیکن ولی جیسا عمل کرنے کا ابتدائی دنوں کے اندر شوق نہ تھا. ماں نے کہا بیٹا بے چین کیوں ہوتا ہے؟ عرض کی امی ولی بننا چاہتا ہوں لیکن اتنے مجاہدات نہیں کر